हाँ हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं एक वाक़या लेकर आया हूँ, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के वाक़या। आई होप आप लोगों को अच्छा लगे। आप लोग सुनिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा यूट्यूब चैनल को और लाइक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और मौत के फरिश्ते का एक अजीब गरीब वाक़या आपको बताएंगे। ये वीडियो बेहद ही दिलचस्प है, इसलिए आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अब तक हमारा चैनल इस्लामिक कहानी सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए साथ में लगे घंटी के बटन को भी दबा दीजिएगा। सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम एक दिन अपने काम से फारिग होकर बैठे थे कि मलकुल मौत आदमी की सूरत में मेहमान के तौर पर रात को हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर आ पहुँचे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हमेशा रोज़ा रखने वाले इंसान थे। जब शाम होती अफ्तार के वक्त आपका खाना जन्नत से आता, जिस कदर चाहते खा लेते, बाकी खाना फिर जन्नत में चला जाता। उस दिन का खाना जब आया तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने वो खाना उस मुसाफिर को पेश कर दिया, लेकिन मुसाफिर ने कुछ न खाया और कदम पर कदम रख कर इबादत करता रहा। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम उनका ये हाल देखकर बहुत मुतासिर हुए कि ये कौन शख्स है। अगले दिन हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, है मुसाफिर, तू मेरे साथ चलकर खुदा की कुदरत जंगल में जाकर देख। तब दोनों बुजुर्ग घर से मैदान की तरफ निकल पड़े। चलते चलते गेहूं के खेत में जा पहुँचे। मौत के फरिश्ते ने कहा कि चलो चंद गोशे गेहूं के लेकर दोनों खाते हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अजीब बात है, रात को तूने हलाल खाना ना खाया, अब हराम खाना चाहता है। ये वहाँ से दोनों बुजुर्ग दूसरे बाग में पहुँचे और वहाँ भी अंगूर को देखकर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने खाने का इरादा फरमाया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खैर की मिल्कियत में तसर्रुफ़ हराम है। फिर जाते जाते एक बकरी देखकर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने खाने का इरादा किया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेगाने की बकरी को ज़बह करके खाना मना है। इस तरह 3 रोज़ तक दोनों आपस में गुफ्तगू करते रहे। जब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को लगा कि ये शख्स इंसान नहीं मालूम होता, ये कौन शख्स है, और फरमाया कि खुदा के वास्ते ज़ाहिर तो कर कि तू कौन है। मुसाफिर ने कहा कि मैं इज़राइल अलैहिस्सलाम हूँ। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सब मखलूक़ात की जान तुम ही निकालते हो। उन्होंने कहा कि हाँ। इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम शायद मेरी जान कब्ज़ करने आए हो। उन्होंने कहा, नहीं, मैं तो तुम्हारे साथ खुशतबी करने आया हूँ। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा कि 3 दिन से तू मेरे साथ है, क्या इस वक्त भी तूने किसी की जान कब्ज़ की है? वो बोले, तमाम रूहों को कब्ज़ करना हमारे हाथ में ऐसे है जैसे तुम्हारे दोनों हाथों के नीचे रोटी रखी हुई हो। यानी जिसकी मौत का हुक्म मिलता है अल्लाह पाक के हुक्म से, मैं हाथ बढ़ाकर उसकी जान कब्ज़ कर लेता हूँ। और बोला, ए हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, मैं चाहता हूँ कि तेरे साथ रिश्तेदारी कायम करूँ। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तेरे साथ रिश्तेदारी कायम करूँगा, आप मुझको रूह कब्ज़ करने की करवाहट सिखा दें ताकि मुझे ज़्यादा खौफ हो और इबरत हो, मैं अपने खालिक की और भी ज़्यादा इबादत करूँ। मलकुल मौत ने कहा कि मैं अल्लाह की खुशी के बग़ैर किसी की जान कब्ज़ नहीं कर सकता। तब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने खुदावंद कुद्दूस की बारगाह में अर्ज़ की और फिर जान कब्ज़ करने का हुक्म मिलने पर जान कब्ज़ कर ली गई। फिर मौत के फरिश्ते ने खुदा की बारगाह में दुआ मांगी और अल्लाह पाक ने उनको ज़िंदा कर दिया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत को अपनी गोद में ले लिया और दोनों ने आपस में रिश्तेदारी कायम कर ली। फिर मौत के फरिश्ते ने उनसे पूछा, ए इदरीस अलैहिस्सलाम, जान निकलने की तलख़ी कैसी थी? वो बोले, जैसे किसी ज़िंदा जानवर की खाल सर से पाँव तक उधेड़ी जाती है। मौत के फरिश्ते ने कहा कि ए भाई, कसम है रब्बुल आलमीन की, जैसे मैंने तेरे साथ एहसान किया और जितनी आसानी मैंने आपके साथ की, ऐसा मैंने किसी के साथ नहीं किया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ भाई, मुझे दोज़ख के दरवाज़े तक ले चल ताकि उसको देखकर मुझे खौफ इलाही ज़्यादा हो और मैं ज़्यादा इबादत और बंदगी करूं। तब मौत के फरिश्ते ने अल्लाह के हुक्म से उनको दोज़ख के 7 तबक दिखाए। फिर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम बोले, ऐ भाई, मुझे जन्नत देखने की आरज़ू है, देखकर खुशी हासिल करूं और इबादत ज़्यादा से ज़्यादा करूं। मौत के फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम
ان کو جنت کے دروازے پر لے گئے۔ پھر انہوں نے جنت کے مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ پھر کہنے لگے، اے بھائی، میں جان کے تلخی سہ چکا ہوں، پھر دوزخ بھی دیکھی اور میرا جگر پیاس کے مارے جل رہا ہے، اجازت ہو تو بہشت میں جا کر ایک پیالہ جام پی لوں۔ تب انہوں نے کہا، ہاں، اگر تم واپس آنے کا وعدہ کرو۔ شاید پیاس کی وجہ سے حضرت ادریس علیہ السلام نے واپس آنے کا وعدہ کر لیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی جوتیاں درخت طوبہ کے نیچے چھوڑ کر بہشت میں داخل ہو گئے، کیونکہ باہر آنے کا وعدہ کیا تھا، اور نالین کو بھی درخت کے نیچے چھوڑائے تھے۔ کچھ دیر بعد موت کے فرشتے نے ان کو آواز دی، اے بھائی، دیری مت کرو۔ تو جواب میں حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا، اے مہربان، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اب تو میں نے موت کا مزہ چکھ لیا ہے اور میں دوزخ میں بھی پہنچ چکا ہوں، اور یہ بھی اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ ان کو وہاں کوئی تکلیف نہ پہنچے گی اور نہ ہی ان کو وہاں سے نکالا جائے گا، یعنی جو جنت میں گیا واپس نہ نکالا جائے گا۔ اے بھائی، اب میں ہرگز نہیں آؤں گا۔ بارگاہ الہی سے آواز آئی، اے اسرائیل علیہ السلام، تو حضرت ادریس علیہ السلام کو چھوڑ کر چلا جا، میں نے ان کی تقدیر میں یہی لکھا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام موت کا مزہ چکھ کر اور دوزخ کو بھی دیکھ کر جنت میں جا رہے تھے۔ تب حضرت اسرائیل علیہ السلام بولے، ہر نبی پر جنت حرام ہے جب تک کہ جنت میں خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم داخل نہ ہو۔ پھر آواز آئی، اسرائیل علیہ السلام، میں بہشت کو دریغ نہیں رکھتا، لیکن پہلے بہشت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوں گے، ان کے بعد ان کی امت داخل ہوگی۔ حضرت ادریس علیہ السلام تو بہشت میں چلے گئے اور ان کے سب فرزند ان کے جدائی میں گریہ اور زاری کرنے لگے، ان کی یاد میں آنسو بہاتے اور بہت روتے۔ ایک دن ابلیس ان کے پاس آیا اور کہا کہ تم رویا مت کرو، میں تمہارے باپ کسی ایک صورت بنا دیتا ہوں، تم اس کو دن رات دیکھنا اور پوجنا، اس سے تمہارا سب درد اور دکھ ختم ہو جائے گا اور تب تم سب خوش رہو گے۔ اب ابلیس لعین نے ایک ایسی صورت بنائی کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی شکل اور اس مورتی میں کوئی فرق نہ تھا، اور وہ لوگ اس صورت کو پوجا کرتے تھے، یہاں تک کہ دھیرے دھیرے بت پوجنے کا رواج پورے دنیا میں پھیل گیا۔ پورب سے لے کر پچھم تک یہ رواج جاری رہا۔ کوئی آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ جانتا، نہ کسی کے پاس علم تھا اور نہ ہی اچھا عمل۔ بعد میں خدا تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ان پر پیغمبر بنا کر بھیجا تاکہ ان کو ہدایت کی راہ بتائے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، انبیاء کرام علیہ السلام کے بتائے گئے راستوں پر چلنے کی توفیق دے اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ گائز، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبائیے۔ تھینک یو گائز فار واچنگ مائی ویڈیو۔